बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस, हमेशा की तरह एक्सक्लूसिव खबरें, एक्सक्लूसिव वीडियो के साथ। नादरीन, क्या अडयाला जेल में कैद बानी चेयरमैन पीटीआई जनाब इमरान खान को आईएसआई ने अमली तौर पर यरगमाल बना लिया है। इस हवाले से पीटीआई के अंदर जो नया बयानिया लॉन्च हुआ है 24 घंटे पहले, आज इस पर बात करेंगे, क्योंकि आज भी सारा दिन इसी हवाले से धमा चौकड़ी मची हुई है। और फिर इस हवाले से बाबा जी दाता दरबार वालों का तहलका खेज और चौंका देने वाला जवाब आपके साथ शेयर करेंगे। आरफाना कलाम की सूरत में उन्होंने एक ऐसा जवाब दिया है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके जहन में जो खलफशार है, जो उलझन है, जहनी उलझन जिसका हम भी शिकार थे, वो बाबा जी दाता दरबार वालों के जवाब से वो उलझन दूर हो गई। वो आज आपकी हम उलझन भी दूर करेंगे। और जो सोर्सेज ने हमें इस हवाले से जो असल सूरत हाल है बताई है कि कौन किसका खेल खेल रहा है और अंदर खाने क्या हो रहा है, वो भी आज आपको हम बताएंगे। लेकिन इससे पहले 7 सवालात हैं, अहम तरीन सवालात, वो आपसे सुलगते हुए सवालात हैं नाज़रीन, वो आपसे पहले हम शेयर करते हैं, उसके बाद फिर आगे चलेंगे। उसके अलावा कुछ एक्सक्लूसिव खबरें भी हैं, हेडलाइन जो हमारा फॉर्मेट है। लेकिन आ चुका ये इशू बहुत अहम है, इसलिए हमने पहले ये जो इमरान खान को आईएसआई ने यरगमाल बना लिया है, ये जो बयानिया चल रहा है, इस पर जो पूरी डिटेल है और बाबा जी दाता दरबार वालों का जो आरफाना कलाम है, वो सब हमने आगाज़ में रखा है, ताकि शुरू में ये सारा अहम तरीन मौजू आपके गोशगुजार कर दें। जो मेन हेडलाइंस हैं, खबरें हैं, वो हमने आखिर में रखी हैं इस वीडियो के। नाज़रीन, पहला सवाल, सिद्दीक जान से आदिल राजा और हैदर मेहदी तक पीटीआई यूट्यूबर्स ने अचानक इमरान खान के इंतहाई बेबस होकर रह जाने का जो नया बयानिया लॉन्च किया है, इसका नुकसान किसे पहुंच रहा है, ये साबित करके कि इमरान खान इस वक्त इंतहाई मजबूर और बेबस है और पीटीआई के इन लीडरों के हाथों में अमली तौर पर खिलौना या कठपुतली बना हुआ है, जो असल में आईएसआई के एजेंट हैं। हमारे यूट्यूबर भाई किसी के हाथों में इस्तेमाल तो नहीं हो रहे। बड़ा अहम सवाल है नाजरीन। सवाल नंबर 2, इस हवाले से वो कौन से 3 लीडर हैं जिनके बारे में ये दावा किया जा रहा है कि इमरान खान, जिनका नाम भी सुनने पसंद नहीं कर रहे, जिनका नाम भी सुनना तक पसंद नहीं कर रहे, और फिर मुख्तलिफ पार्टी लीडरों से कप्तान ने कहा है कि मुझे एक बार जेल से बाहर आने दें, मैं इन तीनों को किक आउट कर दूंगा। दूसरा सवाल भी बड़ा अहम है नाज़रीन। तीसरा सवाल, पीटीआई वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी मियां हम्माद अजहर ने इस्तीफा क्यों दिया? वो कौन से पीटीआई रहनुमा हैं जिनके साथ मुबैना झड़प का वाकया सीना गजट में चलाया जा रहा है? सवाल नंबर 4, पीटीआई के वो कौन से 3 रूपोश रहनुमा हैं कि जिनके बारे में इमरान खान के सामने मुसलसल हर्जा सराई की जा रही है और उनके खिलाफ कप्तान के जहन में जहर भरा जा रहा है? ये सीना गजट क्या है? सवाल नंबर 5, आम इंतखाबात में पीटीआई के 40 टिकट करोड़ों रुपए में बेचे जाने का क्या मामला है? सीना गजट के मुताबिक ये सौदेबाजी किसने खराब की और इस मुदाखलत के बावजूद 10 टिकट करोड़ों रुपए में फिर भी बिक गए, ये क्या मामला है? नंबर 6, सवाल नंबर 6 नादरीन, क्या अडयाला जेल साजिशियों का गढ़ बन चुकी है? चौधरी परवेज इलाही को वॉशरूम में गिरने पर कहां कहां चोटें लगी हैं और कौन कौन सी हड्डियां फ्रैक्चर हो गई हैं? एक्सरे रिपोर्ट क्या आई है? सवाल नंबर 7, टैक्स इकट्ठा करने के लिए 35 लाख दुकानदारों पर नई छुरी चलाने का फार्मूला क्या बन रहा है? और इस हवाले से बिजली के बिल को 2 धारी तलवार बनाने की तजवीज़ क्या है जो आईएमएफ को पेश की गई है? बड़े नाज़रीन अहम और सुलगते हुए सवालात हैं और इसके साथ ही बड़ी अहम हेडलाइंस खबरें भी हैं हमारे पास, लेकिन वो हम एंड में आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले हस्बे दस्तूर, हस्बे मामूल, हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, इससे पहले तो हम मेन स्ट्रीम मीडिया का रोना रोकर आपसे कहा करते थे कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, क्योंकि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो
चैनल हैं, न्यूज़ चैनल्स हैं, जो अखबारात हैं, वो आप में मायूसी फैलाने के लिए प्रोपेगेंडा करते हैं। इसलिए आपको जो उम्मीद अफजा ख़बरें हैं, उम्मीद दिलाने वाले तज्ज़िये, पेशगोइयाँ हैं, वो हम पेश करते हैं और हमने इसे अपना मिशन बनाया हुआ है कि मंतक के साथ, लॉजिक के साथ बात करते हैं और जो ज़राए की दुरुस्त ख़बरें होती हैं वही आप तक लेकर आते हैं। लेकिन आज हमें बड़ा अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि ये मायूसी और नाउम्मीदी फैलाने में हमारे अपने यूट्यूबर्स भाई भी शामिल हो चुके हैं। इसलिए भी आपको आपका ये जो NPUS से आपका ये चैनल है, ये सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि असल जो तज्ज़िया है, जो असल ख़बर है, जो PTI को नुकसान से बचाने के लिए जो लाहे अमल, जो नुक्ता नज़र ज़रूरी है, जिसका प्रचार, जिसे उजागर करना ज़रूरी है, वो आपके इस चैनल पे हमेशा दलेरी के साथ और जुर्रत के साथ पेश किया जाता है। इसलिए आपके लिए ये चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों के साथ आपने ये वीडियो ज़रूर शेयर करनी है। नाज़रीन, इसे लाइक भी करें और इस पर कमेंट्स भी दें, क्योंकि ये मामला बहुत संगीन है, इतना नफसियाती असर डाल रहा है PTI कारकुनों पर, वोटर्स पर और 25 करोड़ अवाम पर कि जिस तरह के सवालात का हमें पिछले 24 घंटे में सामना हुआ। इसलिए हमने ज़रूरी समझा कि सारे काम छोड़कर सबसे पहले ये वीडियो बनाई जाए। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं नाज़रीन कि क्या इमरान खान वाकई यरगमाल है और बेबस व मजबूर है। तो नाज़रीन, अगर ऐसा होता तो कप्तान की सियासी व इंतखाबी हिकमत अमली, इस्टेब्लिशमेंट और तमाम सियासी जमातों की मुश्तरका ताकत को 8 फरवरी को नॉक आउट न कर देती और इमरान खान अपनी जद्दोजहद को इस मरहले तक ला ही ना सकते। इमरान खान के साथियों, ख़ास तौर पर PTI की सफ़े अव्वल की क़यादत या तो जेलों में है या फिर रूपोश है। ऐसे हालात में इमरान खान ने अपनी इसी बी टीम के साथ टिकटों की तकसीम की, इन्हीं के ज़रिए इंतखाबी मुहिम चलाई और इन्हीं के ज़रिए आवाम के साथ अपना राबिता बरकरार रखा और फिर इन्हीं के ज़रिए 8 फरवरी की रात 10 बजे तक 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली थी, जिसे फिर अचानक धांधली की इंतहा करके हाईजैक कर लिया गया। इसलिए हम समझते हैं कि इमरान खान के यरगमाल होकर रह जाने या बेबस और मजबूर होने का ये जो नया बयानिया कल से कुछ दोस्तों ने लॉन्च किया है, हमारी राय में तो ये दुरुस्त नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ हम सिर्फ अपनी राय नहीं आपको देंगे, हम अपने ज़राए के हवाले से मुसद्दका सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे और बाबा जी दाता दरबार वालों का इस हवाले से जवाब जो एक आरफाना कलाम की सूरत में है, वो भी आपको गोशगुजार करेंगे। नाज़रीन, हमारे ज़राए का कहना यह है कि जिस तरह तमाम सियासी जमातों के अंदर मुख्तलिफ ग्रुपों में आपस की कशमकश चलती रहती है, PTI भी इससे बालातर नहीं है। PTI में भी फरिश्ते नहीं हैं, इंसान हैं, मेरे और आप जैसे इंसान, जिसमें दोस्तियां भी होती हैं, दुश्मनियां भी होती हैं, अपने अपने मफाद का मामला भी होता है और एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश भी होती है और ख़ुद को इमरान खान का सबसे ज़्यादा वफ़ादार साबित करने की जंग और जद्दोजहद भी होती है। लेकिन इन सब का एक मयार होना चाहिए, एक लेवल होना चाहिए, एक डेडलाइन होनी चाहिए, उसे आपको क्रॉस नहीं करना चाहिए। लेकिन हमारे कुछ दोस्तों ने उसे क्रॉस कर लिया है, इसलिए ये वीडियो बनाने पर हम आज मजबूर हैं। नाज़रीन, इसमें भी नए और पुराने लीडरों के दरमियान सर्द जंग जारी है PTI में भी, और चल रही है और चलती रहेगी। ये इतनी बुरी बात नहीं है कि सियासी जमातों के में ये ज़िंदगी की अलामत है, दाखिली खलफशार भी होता है, पार्टी कारकुनों में भी झगड़े होते हैं, क़यादत में इख्तलाफ राय भी होता है, लेकिन उसे एक हद तक रहना चाहिए। लेकिन इस सर्द जंग को अगर हम इतना बढ़ा देंगे कि कप्तान की फ्रंट लाइन पर मौजूद पूरी टीम को ही गद्दार करार दे दिया जाए या उसे ISI का एजेंट साबित कर दिया जाए, तो ये इंतहाई अफसोसनाक है। जिन 3 लीडरों के बारे में कहा जा रहा है कि वो ISI के एजेंट हैं, अब उनका किस्सा भी आप सुन लें हमारे से तफसील के साथ। ये कहा जा रहा है कि इमरान खान से मिलने वाले पार्टी रहनुमाओं ने 3 लीडरों बैरिस्टर जफर, बैरिस्टर उमैर नियाजी और बैरिस्टर शेर अफजल मरवत की शिकायत की, तो मुबैना तौर पर इमरान खान ने कहा कि मैं भी इन गद्दारों को पहचान चुका हूँ, लेकिन वक्त
इस वक्त अपोजिशन में मुझे एक बार लेकिन मैं इस वक्त इस पोजीशन में नहीं हूं कि इनके खिलाफ एक्शन ले सकूं। मुझे एक बार बाहर आने दो, इन तीनों समेत मैं तमाम गद्दारों को किक आउट कर दूंगा। ये वो बयान है जो इमरान खान से मंसूब करके पिछले 24 घंटों से सोशल मीडिया पर और हर जगह चलाया जा रहा है। उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी तशवीशनाक सूरत हाल है हमारे 25 करोड़ अवाम में, हमारे वोटर्स में और उन सपोर्टर्स में जो इमरान खान को फातेह देखना चाहते हैं इस जंग में, कि इमरान खान की अपनी टीम उसके कंट्रोल में नहीं रही। ये अगर बयानियाँ, खौफनाक बयानियाँ अगर आम हो गया तो उससे आप सोच सकते हैं कि ये जो मेंटल वार हो रही है, जो जहनी जंग चल रही है, जो लोगों के दिल दिमागों में जंग चल रही है, उसमें इमरान खान को और उसके बयानिए को कितना बड़ा धचका लगेगा। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि पीटीआई की नई वकला लीडरशिप में शामिल उमैर नियाजी वगैरह ने इमरान खान को रूपोश रहनुमाओं मुराद सईद, हम्माद अजहर और शिबली फराज के खिलाफ इंतहाई गलीज और घनाउना प्रोपेगंडा किया है और इमरान खान का जहन इन लीडरों के बारे में प्रागंदा कर दिया है। हम्माद अजहर ने अपने ओहदे से जो इस्तीफ़ा दिया है, इसके बारे में ये दावा किया जा रहा है कि उन्हें उमैर नियाजी ने जिच कर दिया था और उमैर नियाजी के साथ झड़प के बाद ही हम्माद अजहर अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए हैं। नाज़रीन, यूट्यूबर सिद्दीक जान ने तो इशारों किनायों में दावा किया है कि इमरान खान दो लीडरों का नाम तक सुनना गवारा नहीं कर रहे इस वक्त। उनका इशारा शेर अफजल मरवत और उमैर नियाजी की तरफ था, लेकिन हैदर मेहदी और आदिल राजा ने इन दोनों के साथ साथ बैरिस्टर जफर का भी नाम लिया है, उमैर नियाजी का भी नाम लिया है, शेर अफजल मरवत का भी नाम लिया है और साथ अब बैरिस्टर जफर का भी नाम लिया है और दावा किया है कि ये तीनों असल में आईएसआई के बंदे हैं और जेल इंतज़ामिया की मिली भगत से उन्होंने इमरान खान को यरगमाल बनाने की आईएसआई की साजिश में कलीदी किरदार अदा किया है। ये रैकेट पीटीआई के किसी ऐसे लीडर या कारकुन को इमरान खान से मुलाकात करने ही नहीं देता जो एजेंसियों का एजेंट ना हो। इसलिए इमरान खान का पीटीआई की मुखलस लीडरशिप से राब्ता अमली तौर पर कट चुका है। ये नाज़रीन प्रोपेगेंडा भी साथ किया जा रहा है। ये दावा भी किया जा रहा है कि पीटीआई के वकला रहनुमाओं को इमरान खान ने कुल 40 टिकट दिए वकला को जारी करने के लिए पूरे मुल्क में, और उन्होंने ये टिकट बेचने के लिए करोड़ों रुपए में सौदेबाजियां की, जिस पर हम्माद अजहर और शिबली फराज समेत कुछ पुराने रहनुमाओं ने मुदाखलत करके इनमें से 30 टिकट वापस करवाए, लेकिन 10 टिकट फिर भी बेच दिए गए। इस हवाले से उमैर नियाजी समेत कुछ वकला रहनुमाओं और उनके घर वालों के पास जो प्राडो और दूसरी लग्जरी गाड़ियों की अचानक आमद को बतौर सबूत बयान किया जा रहा है। नाज़रीन, टिकट बेचने का इल्ज़ाम भी उमैर नियाजी, शेर अफजल मरवत और बैरिस्टर जफर पर आयद किया जा रहा है। नाज़रीन, पीटीआई यूट्यूबर्स पार्टी की इस दाखिली चपकलश में शामिल होकर उन 3.5 करोड़ वोटर्स और मुल्क के 25 करोड़ आवाम के साथ ज्यादती कर रहे हैं, ऐसा कहना है ज़राए का। उनका ये कहना है कि इस तरह का जो बयानिया है सामने आने से सबसे ज़्यादा खुशी पीडीएम हुकूमत और कप्तान के दुश्मनों को हो रही है और ये लोग बिलवास्ता तौर पर पीटीआई कारकुनों में मायूसी फैला रहे हैं। हम ये तो नहीं कहते नाज़रीन कि ये बयानियाँ लॉन्च करने के पसे पर्दा भी एजेंसियों की साजिश है, लेकिन ये बात कन्फर्म है कि अगर ये तमाम इल्ज़ामात तस्लीम कर लिए जाएं तो फिर तो यूँ समझ लें कि इस्टेब्लिशमेंट कामयाब हो गई है, पीडीएम जमातें जीत गई हैं। उन्होंने इमरान खान को यरगमाल बनाकर बेबस, मजबूर और लाचार करके रख दिया है और ख़ुद कप्तान की हालत ऐसी बेचारगी वाली है कि वो सब कुछ होते देख रहा है और अपने हाथों, अपनी आँखों, अपने कानों का किरदार अदा करने वाले लीडरों के बारे में सब कुछ जानते हुए भी उन्होंने अपने आप पर और पीटीआई पर उन्हें मुसल्लत रखने पर मजबूरी की कैफियत उन पर तारी है खान पर। नाज़रीन, आप बताएं कि क्या आपको ये बयानिया हज़म हो रहा है?
کمنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ اس وقت پی ٹی آئی کارکنوں اور ووٹرز کو مایوسی اور نا امیدی میں دھکیلنے والا یہ بیانیہ بہت تیزی سے پھیلایا جا رہا ہے اور اس کا توڑ کرنا ہم سب پر فرض ہے۔ ہمارا پہلا فرض اس وقت یہی ہے کہ اس حوالے سے یہ جو بیانیہ لانچ کیا جا رہا ہے علم منطق کی روح سے یعنی لاجک کے ذریعے اس کا تجزیہ کریں اور اس تجزیے کو بڑے پیمانے پر پھیلائیں، کیونکہ سیلاب کا مقابلہ جوابی سیلاب برپا کر کے ہوتا ہے، سیلاب کے سامنے بند نہیں باندھا جاتا، ایسا کہنا ہے دانشوروں کا۔ ناظرین، اس میں سب سے بڑا جھول یہ ہے کہ ایک طرف یہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب جو ایجنسیوں کا ایجنٹ نہ ہو، جو آئی ایس آئی کا ایجنٹ نہ ہو، اسے عمران خان سے ملاقات کرنے ہی نہیں دی جاتی، اور دوسری طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے پارٹی کے ان لیڈروں کو یہ کہا ہے جنہوں نے جا کر ان تینوں کی شکایت کی کہ جناب ابھی میں مجبور ہوں، ابھی میں ان کے خلاف ایکشن نہیں لے سکتا، جیسے ہی میں باہر آؤں گا میں ان کو کک آؤٹ کر دوں گا۔ بھائی آپ ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران اندر کوئی جا ہی نہیں سکتا جو ان سے ذہنی ہم آہنگی نہ رکھتا ہو یا جو ایجنسیوں کا ایجنٹ نہ ہو، تو پھر وہ لوگ عمران خان سے کس طرح جا کر مل لیتے ہیں جنہیں عمران خان نے مبینہ طور پر یہ کہا ہے کہ جناب میں ان کو کک آؤٹ کر دوں گا۔ یہ سب سے بڑا جھول ہے نمبر 1۔ نمبر 2 ناظرین، آج ہی شیر افضل مروت کو جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے قومی اسمبلی کی، اس کا عمران خان کے حکم پر چیئرمین اپوائنٹ کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے پارٹی کی طرف سے کہہ دیا گیا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی طرف سے یا جو سنی اتحاد کونسل ہے اس کی طرف سے یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہوں گے، یعنی اپوزیشن کی طرف سے۔ تو اگر خدا نخواستہ اتنا زیادہ شیر افضل مروت کے بارے میں عمران خان کا ذہن شکوک و شبہات کا شکار ہوتا تو وہ اتنا اہم ترین عہدہ انہیں ہرگز نہ دیتے۔ یہ دوسرا اہم پوائنٹ ہے۔ تو ناظرین، اس سارے کیس کو لے کر ہم نے بابا جی داتا دربار والوں کے پاس پیش ہو گئے، کیونکہ بڑی الجھن ہمیں بھی ہو رہی تھی کہ یہ کیا اچانک کام شروع ہو گیا ہے کہ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ یہ تو وہ صورتحال بنی ہوئی ہے کہ ہماری اپنی لیڈرشپ، ہمارے اپنے یوٹیوبرز ہمارے اپنے گھر کو آگ لگا رہے ہیں۔ تو جب ہم نے ان سے سوال کیا کہ بابا جی یہ سب کیا ہو رہا ہے، تو یہ ساری تفصیل جو ابھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، آپ کو بیان کی ہے، یہ سن کر بابا جی داتا دربار والے بڑا کہکا لگا کر ہنس پڑے اور کہنے لگے بیٹا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آپ اپنی ویڈیو میں میری طرف سے یہ اعلان عام کر دیں کہ دنیا کی کوئی طاقت عمران خان کو یرغمال نہیں بنا سکتی اور نہ مجبور اور بے بس کر سکتی ہے۔ یہ تمام بیانیہ جو پی ٹی آئی کے اپنے ہمدردوں کے ذریعے لانچ ہوا ہے، اس کا اصل مقصد صرف مایوسی اور نفرت پھیلانا ہے۔ بابا جی نے فرمایا کہ یہ بیانیہ پھیلانے والے کچھ لیڈر اور یوٹیوبرز تو مخلص ہیں اور عمران خان کی محبت میں کڑ رہے ہیں اور اس بیانیے کو آگے بڑھا رہے ہیں، لیکن کچھ لیڈر اور یوٹیوبرز ایسے بھی ہیں جن کو اس کام کے ڈالر مل رہے ہیں۔ آپ ان سب کو میری طرف سے یہ پیغام دے دو کہ آپ لوگ عمران خان کو نہیں جانتے۔ ایک بار پھر سن لیں، بابا جی داتا دربار والوں کا فرمان ہے کہ آپ لوگ عمران خان کو نہیں جانتے۔ مائنڈ گیم میں پاکستان تو ایک طرف رہا، پوری دنیا کے جو ٹاپ کے 150 لوگ ہوں گے عمران خان ان میں سے شامل ہے، ان میں سے ایک ہے، یعنی ان میں شامل ہے۔ ایک بار پھر سن لیں، جو لوگ عمران خان کے ضد ہو جانے کا، مجبور، بے بس اور لاچار ہو جانے کا اور آئی ایس آئی کے ہاتھوں یرغمال ہو جانے کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، ان کے لیے بابا جی داتا دربار والوں کا پیغام ہے، وہ یہ سن لیں کہ عمران خان کو آپ لوگ نہیں جانتے۔ مائنڈ گیم میں پاکستان تو ایک طرف رہا، پوری دنیا کے جو ٹاپ کے 150 لوگ ہوں گے عمران خان ان میں شامل ہے۔ وہ اپنے مخالفین کے ساتھ وہی کھیل کھیلتا ہے اور اس وقت بھی کھیل رہا ہے جو وہ خان کے خلاف کھیلنا چاہتے ہیں یا کھیل رہے ہوتے ہیں۔ خان کے دوستوں کو بس یہ اشارہ دے دو، باقی ساری بات انہیں ہم پھر کسی موقع پر تفصیل کے ساتھ سمجھا دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مثل مشہور ہے کہ لوہے کو لوہا کاٹتا ہے اور عمران خان لوہے کو لوہے سے کاٹ رہا ہے۔ یہ عارفانہ کلام ہے ناظرین، جہاں تک میسج پہنچنا ہوگا وہ پہنچ جائے گا انشاءاللہ العزیز کہ عمران خان بھی پھر لوہے کو لوہے سے کاٹ رہا ہے۔ ناظرین، یہاں تک بات سنا کر بابا جی نے ہم سے پوچھا اچھا ہاں یہ بتاؤ
کہ یہ تو سب کہتے ہیں کہ لوہے کو لوہا کاٹتا ہے، لیکن یہ بتاؤ کہ کون سے لوہے کو کون سا لوہا کاٹتا ہے؟ بڑا دلچسپ سوال بابا جی نے ہم سے اچانک پوچھ لیا ناظرین، اور ہمیں اس کا کوئی جواب بننا پڑا۔ ناظرین، بابا جی کے سوال کا جب ہم فوری طور پر کوئی جواب نہ دے سکے تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹا، جو ٹھنڈا لوہا ہوتا ہے وہ گرم لوہے کو کاٹتا ہے۔ یہ بھی عارفانہ کلام ہے ناظرین، کہ جو ٹھنڈا لوہا ہوتا ہے وہ گرم لوہے کو کاٹتا ہے۔ سب کہتے ہیں کہ لوہے کو لوہا کاٹتا ہے، لیکن کس لوہے کو کون سا لوہا کاٹتا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جو ٹھنڈا لوہا ہوتا ہے وہ گرم لوہے کو کاٹتا ہے۔ ناظرین، یہ درویشوں، فقیروں اور اللہ والوں کی زبان ہے، جسے ہم عارفانہ کلام کہتے ہیں۔ جو انسان اپنے مزاج اور دماغ کو ٹھنڈا رکھے گا وہ مائنڈ گیم میں گرم مزاج اور گرم دماغ کو کاٹ دے گا۔ یہ کہنا تھا بابا جی داتا دربار والوں کا۔ اور سائنس کی زبان میں بھی ہم یہ سمجھ لیں ناظرین کہ جو لوہا جتنی دیر سے گرم ہوگا وہ اس لوہے کو کاٹ دے گا جو جلدی گرم ہو جاتا ہے۔ اور ایک اور آخری بات آپ دیکھ لیں کہ آپ لوہار کی دکان پر اکثر گئے ہوں گے، آپ نے فلموں میں بھی لوہار کو کام کرتے دیکھا ہوگا کہ جو اس کے ہاتھ میں ہتھوڑا ہوتا ہے وہ ٹھنڈا لوہا ہوتا ہے، اور جو نیچے گرم جس لوہے کو چھینی کے ساتھ کاٹا جا رہا ہوتا ہے یا ہتھوڑی کے ساتھ ڈائریکٹ مار مار کر اپنی مرضی کی شکل دی جا رہی ہوتی ہے وہ گرم لوہا ہوتا ہے۔ تو یہاں بھی آپ دیکھیں گے کہ جو ٹھنڈا لوہا ہے وہ گرم لوہے کو یا تو کاٹ رہا ہے یا گرم لوہے کو اپنی مرضی سے توڑ مروڑ رہا ہے۔ تو یہ عارفانہ کلام تھا جو آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین کہ چودھری پرویز الہی کی کیا صورتحال ہے۔ ان کے لیے آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کریں۔ بڑی ہمت کی ہے انہوں نے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ واش روم میں گرنے سے پرویز الہی کی جو 4 پسلیاں ہیں وہ ٹوٹ گئی ہیں، اور آنکھ اور ماتھے پر بھی چوٹیں آئی ہیں۔ یہ جو پرویز الہی کی میڈیکل رپورٹ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں جمع کروائی گئی ہے، یہ اس کی تفصیل ہے جو ہم آج آپ کے لیے خصوصی طور پر لے کر آئے ہیں۔ یہ تفصیل سن لیں جو خبر جاری آج ہوئی ہے کہ اڈیالہ جیل میں گر کر زخمی ہوئے پرویز الہی کی تفصیلی میڈیکل رپورٹ منظر عام پر آ گئی۔ رپورٹ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں جمع بھی کروا دی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق واش روم میں گرنے سے پرویز الہی کی 4 پسلیاں ٹوٹ گئیں۔ پسلیوں میں فریکچر ایکس رے رپورٹ میں سامنے آیا ہے۔ پرویز الہی کو گرنے سے سر پر نیل کا نشان موجود ہے۔ واش روم میں گرنے سے ان کے جو پسلیاں کے ساتھ ساتھ دایاں حصہ جو ہے وہ بھی سوجا ہوا ہے، پاؤں کا بائیں بازو پر بھی چوٹ لگی ہے اور بائیں بازو کا جو حصہ وہ بھی سوجا ہوا ہے، گھٹنا بھی سوجا ہوا ہے، یہ بھی کہا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پرویز الہی کے ایکس رے جیل میں لیے گئے، جبکہ چیک اپ پیمز اسلام آباد اور بے نظیر بھٹو اسپتال راولپنڈی کے سینئر ڈاکٹرز نے کیا ہے۔ سینئر ڈاکٹرز کی ٹیم میں جنرل سرجن، ماہر کارڈیالوجسٹ اور آرتھوپیڈک شامل ہیں۔ ڈاکٹرز نے میڈیکل رپورٹ میں پرویز الہی کو 2 ہفتے آرام کا مشورہ دیا ہے، جبکہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ نے میڈیکل رپورٹ انسداد دہشت گردی عدالت میں جمع کروا دی ہے۔ تو ناظرین، یہ صورتحال ہے، اور اب وہ ہم بات کرتے ہیں کہ کس طرح آئی ایم ایف کے ذریعے، آئی ایم ایف کے کندھے پر رکھ کر بڑی واردات شروع ہونے لگی ہے کہ ملک کے 35 لاکھ تاجروں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی جو سکیم ہے، ایک بڑی 2 دھاری تلوار تیار کی گئی ہے کہ ٹیکس کیسے وصول کیا جائے گا بہت بڑے پیمانے پر۔ ملک کے 35 لاکھ تاجروں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے اسکیم کے خط و خال تیار کر لیے گئے ہیں۔ ٹیکس کیسے وصول کیا جائے گا، اس حوالے سے اہم انکشاف سامنے آیا ہے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ذرائع سے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ تاجر طبقے سے ٹیکس ماہانہ بنیاد پر بجلی بل کے ذریعے وصول کرنے کا پلان ہے۔ جو بجلی کے بل سے لوگ پہلے ہی تنگ تھے ناظرین، اب وہ سنگل ایک دھاری تلوار تھی، اب اس میں ٹیکس بھی شامل ہو کر آیا کرے گا، انکم ٹیکس، تو یہ 2 دھاری تلوار ہو جائے گی، اس سے بچنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تاجروں سے ٹیکس بجلی بلوں کے ساتھ وصول کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ بجلی کے بلوں میں تاجروں کے لیے ایک نیا کالم متعارف کروانے کی تجویز ہے۔ ٹیکس وصولی اصل شاپ اونر کے بجائے دکان پر کاروبار کرنے والے سے ہوگی۔ تاجروں کی سالانہ آمدنی کو 12 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، اور پھر جو
قسط وار یعنی ہر مہینے اس کی ایک قسط وصول کی جائے گی ان کے انکم ٹیکس کی، تاکہ ان پر زیادہ بوجھ بھی نہ پڑے اور ٹیکس بھی وصول ہو جائے۔ یہ اس کا کچھ فائدہ بھی ہوگا لیکن خطرہ بھی ہوگا، اور اس کے حوالے سے احتجاجی مظاہرے بھی ہوں گے، شٹر ڈاؤن ہڑتالیں بھی ہوں گی، اور ابھی بہت کچھ ہوگا جو آپ کو ہم نے بابا جی داتا دربار والوں کی پیشین گوئیاں بیان کر رکھی ہیں۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ مئی اور جون بڑے خطرناک مہینے آنے والے ہیں، وہ قریب آ رہے ہیں۔ یہ ابھی صرف اس کا پہلا دھماکہ ہوا ہے، اور ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ایف بی آر کے مطابق مجوزہ اسکیم نئے مالی سال کے بجٹ سے پہلے لائی جا سکتی ہے، اور آئی ایم ایف کو مجوزہ پلان سے آگاہ بھی کر دیا گیا ہے۔ نیا مالی سال جون میں شروع ہوتا ہے تو پھر یہ وہی مئی والی بات آ گئی جو بابا جی داتا دربار والے آپ کو بتا چکے ہیں کہ مئی اور جون بڑے سخت مہینے ہوں گے، اس لیے آپ لوگ بچت کی عادت بڑھائیں۔ احتجاج، شٹر ڈاؤن ہڑتالیں، اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں، اور یہ دیکھ لیں بات اسی طرف جا رہی ہے۔ ناظرین پھر مزید خبریں بھی ہمارے پاس تھی لیکن ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، انشاءاللہ اس کو کسی اگلی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ آپ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔